नमाज तोड़ देता, छोड़ देता, पहले अम्मा जी की बात सुन के आता, लब्बैक कहता हुआ दौड़ पड़ता। मेरे अजीजों, जिस नबी ने कभी कोई ख्वाहिश नहीं की, सही मुस्लिम की हदीस, मेरे रसूल पाक माँ की कब्र पे गए, माँ की कब्र पे। अल्लामा इकबाल की माँ का इंतकाल हो गया तो कई दिन रोते रहे। किसी ने कहा इकबाल रोते क्यों हो, बीवी हैं, बच्चे हैं, सारा खानदान है, बस भी करो। आपने फरमाया बीवी के अपने मुतालबात है, बच्चों के अपने मुतालबात है। माँ ने कभी मुतालबा नहीं किया था, उसने कभी मांगा कुछ नहीं था, वो बेलौस हाथ उठाती थी। इकबाल कहने लगा हाय हाय आह किसको होगा वतन में अब मेरा इंतजार, कौन मेरा खत ना आने पे रहेगा बेकरार, और खाके मरकत पर तेरी लेके ये फरियाद आऊंगा, अब दुआए नीम शब में किसको मैं याद आऊंगा। औरंगजेब आलमगीर की बूढ़ी माँ, कई मुरब्बा मील पे फैली हुई सल्तनत और कितने ही जो है वो एकड़ पे बनी हुई उसका महल और कोठी, दोनों टांगों से माजूर माँ घर के कोने में पड़ी रहती है। औरंगजेब आलमगीर की माँ का इंतकाल हो गया। 50 साल हुकूमत करने वाला औरंगजेब आलमगीर, जिसका कद बड़ा अच्छा था, बड़ा ऊंचा लंबा जवान था, माँ का इंतकाल हो गया। पुल का मौका था, दो आदमियों ने पकड़ के खड़ा किया। औरंगजेब स्पीकर पे खड़े होकर कहने लगे लोगों मेरा इतना बड़ा महल है, माँ टांगों से माजूर थी, आया जाया नहीं करती थी, मेरे महल में पड़ी रहती थी, तुम्हें क्या बताऊं, आज मेरी माँ चली गई है, तुम सारे आए हो, मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता, मुझे लगता है मेरी माँ चली गई, मेरे लिए तो सारी दुनिया कब्रिस्तान बन गई है। और आप फरमाते हैं मैंने दो आदमियों ने मुझे सहारा देकर खड़ा किया है ना, पता बात क्या है, मैं जवान था तो फौजों की वजह से नहीं, माँ की दुआओं की बरकत से जवान था। मैं हुकूमत करता था, घर से निकलता था, माँ दुआ कर देती थी। जनाब मूसा निकले ना माँ के इंतकाल के बाद, तो अल्लाह करीम ने फरमाया मूसा जरा एहतियात से आना, मूसा आज एहतियात से आना। हजरत मूसा कहते हैं मौला मैं तो पहले भी आया करता था, फरमाया मूसा तू घर से निकलता था, तेरी बूढ़ी माँ हाथ फैलाती थी, या अल्लाह मेरा बेटा जलाली है, कोई बात ऊंची कर दे तो माफ कर देना। फरमाया मूसा तेरी दुआ करने वाली कोई नहीं पीछे। अब वो नहीं है जो दामन फैला के कहेगी कि या अल्लाह बेटा जलाली है। मुस्लिम शरीफ के लफ्ज ये है, सहाबा फरमाते हुजूर हमें लेके गए, या रसूलुल्लाह किधर जाना है, फरमाया मेरे साथ चलो, मुझे अपनी अम्मा की कब्र पे जाना है। फरमाते हुजूर कब्र पे पहुंचे तो सहाबा फरमाते मुस्तफा ने कोई लफ्ज नहीं कहे, मेरे हबीब की उम्र 62 साल हो चुकी है, 62 साल उम्र है, लेकिन माँ की कब्र पे खड़े हैं तो नबी की हिचकी बन गई। मुस्लिम शरीफ जिल्द अव्वल फरमाते माँ की कब्र पे खड़े होके हुजूर रोए। फरमाते माँ को याद करके जब मुस्तफा रोए तो हमारे भी आंसू निकल गए। माँ को याद करके वो जनाब यूसुफ को गिरफ्तार करके मिस्र ले जाने लगे ना, तो रास्ते में माँ की कब्र आ गई। हजरत यूसुफ ने कहा जरा रोको सवारियां, जनाब यूसुफ की सवारियां रुक गई। वो यूसुफ जो अल्लाह के नबी सबर का एक बहुत बड़ा पहाड़ थे, माँ की कब्र के करीब खड़े होके यूसुफ कहने लगे अम्मा तू आज होती तो देखती, तेरा खूबसूरत बेटा आज हथकड़ियों में जकड़ा हुआ है माँ की कब्र पे। माँ किनान में लिखा है, सीरत यूसुफ पढ़िए, हजरत यूसुफ दुख किसको सुना रहे हैं, माँ की कब्र पे खड़े हैं, कहते अम्मा तू आज होती देखती, तेरे बेटे को दुख में हान घेरा। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते मेरी माँ कब्र से बोली, मेरी माँ कब्र से बोली, फरमाया बेटा परेशान ना होना, दुख हिम्मत से बर्दाश्त करना। तेरी माँ दुआ करती है जिस रब ने अपनी कुदरत के फैसले के तहत तेरे हाथों में बेड़ियां पहनाई हैं, वो खुदा तुझे मिस्र का ताज भी अता फरमाएगा। मेरी माँ, मेरे दोस्तों, खुर्शीद गिलानी की माँ का इंतकाल हो गया तो गिलानी साहब कहने लगे लोगों मेरी माँ अनपढ़ थी, लेकिन मेरी अनपढ़ माँ मेरी यूनिवर्सिटी थी, मेरी गरीब माँ मेरा खजाना थी। फरमाते मैं 50,000 कमाता था, जाके अम्मा को पकड़ाता था और फिर मैं कहता था अम्मा जी मुझे सिगरेटों के लिए पैसे चाहिए। फरमाया मेरी माँ जब 20 रुपए निकाल के देती थी, मुझे 50,000 तनख्वाह लेने में मजा नहीं आता था जो माँ से 20 रुपए लेने में आया करता था। फरमाते हैं ऊंची नशिस्त पे लोग मुझे बिठाते हैं, लेकिन मुझे कभी इतना मजा नहीं आया जितना माँ की गोद में बैठने में आया करता था। फरमाते सारी दुनिया मेरी तारीफें करती है, लेकिन जब एक जुमला कभी माँ बोलती थी ना मेरे बेटे की क्या बात है, तो फरमाते बैठा मैं जमीन पे होता था, लगता था अर्श पे जा बैठा हूं।
میرے صاحبوں کیا بات کروں، اب میں تقریر کے قابل تو رہا نہیں، میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں۔ 20 جنوری کو جب میری اماں جی ہاسپٹل میں آخری ہچکی لے رہی تھی نا، تو میں موجود تھا، سختی سردی کا موسم تھا، میں ماں کے قدموں میں موجود تھا۔ تو میں نے ایک پتلا کرتا پہنا تھا، جلدی سے ہاسپٹل کے لیے نکلا، کپڑے ساتھ رکھ لیے، ایک پتلا کرتا پہنا تھا۔ اماں جی کے آخری لفظ کیا تھے؟ میں اندر داخل ہوا، ان کو اپنی خبر نہیں ہے، میری اماں جی مجھے دیکھ کے کہنے لگی اتنی سردی کا موسم ہے تو انہیں سویٹر کیوں نہیں پہنا ہوا؟ میں اس وقت میں نے کہا جی ذرا بھول گیا ہوں، ابھی پہن کے آتا ہوں۔ بیڈ کے اوپر لیٹی ہوئی تھی، پیچھے سے الٹا کیا تھا، تھوڑی سی سرک گئی، کہنے لگی کئی راتیں ہو گئی تو میرے لیے جاگ رہا ہے، ذرا تھوڑی دیر میرے ساتھ لیٹ نہیں جاتا؟ کیا بتاؤں آپ کو، بڑے دکھ آئے، بڑی تکلیفیں آئیں۔ میری اماں جی جب بھی میں کبھی ان کے پاس جاتا تھا تو مجھے میرا ہاتھ پکڑ کے کہتی تھی میرے بیٹے کے نصیب بڑے اچھے ہیں، دیکھنا تجھے بڑی اللہ عزت دے گا، تجھے بڑا نوازے گا۔ میرے بھائیوں، مائیں زندہ ہے تو جا کے قدموں میں بیٹھ جانا۔ تمہیں کیا بتاؤں، سارا زمانہ بھی تعریف کرے تو کوئی مزہ نہیں۔ کبھی کسی بوڑھی اماں کو جب کبھی پیار کرتے دیکھتا ہوں تو کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ بڑے سفید داڑھیوں والے بیٹھے ہیں، ان سے پوچھ لینا، ہاتھ چمانے میں مزہ نہیں آتا جتنا ماں کے پیر دبانے میں مزہ آتا، وہ مزے تمہیں نہیں ملیں گے۔ جاؤ جا کے قدموں سے لپٹ جانا، اور کوئی فرق نہیں پڑتا ماں سے معافی مانگنے میں۔ اس کے قدموں میں جا کے بیٹھو، تم رویا کرو گے، تم تڑپا کرو گے، تمہیں کوئی دلاسہ نہیں دے گا۔ اور تم جتنی بھی غلطیاں کرتے ہو، لوگ تنقید کرتے، ایک ماں ہے کبھی تنقید نہیں کرتی، کہتی میرا تو بیٹا ہے نا، خراب ہوا تو کیا ہوا؟ میرے عزیزوں، آج قدموں سے لپٹ جانا، اور جن کی چلی گئی ہیں وہ جا کے قبروں پہ بیٹھ جانا۔ میرا یقین ہے، میرے نبی کی حدیث ہے جو ہر جمعے کو ماں باپ یا ماں باپ میں سے کسی ایک کی قبر پہ جاتا ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ اس بچے کی بخشش فرما دیتا ہے۔ یہ حضور کی حدیث ہے۔ میرے عزیزوں، جانا قبرستان پہ اور وہاں جا کے بھی ماں سے کہنا، جا کے پیر صاحب کی قبر پہ کہتے ہو نا کہ یا اللہ ان کے وسیلے سے دے، جا کے وہاں ماں سے کہنا میرا تو یقین ہے کہ ماں قبر میں بھی بیٹھ کے بچے کے لیے دعا مانگتی ہے۔ میرے پاس مضمون تھا لیکن ہمت نہیں رہی کہ میں کوئی بات کر سکوں۔ بس آپ سے دست بستہ اپیل ہے، ایک بیٹے کی مائیں ملیں گی۔ میں آپ سے عرض کروں، ڈر والی ماں سے عقیدت نہ کرو، ماں باپ سے اس طرح کی عقیدت کرو جس طرح کی پیر سے عقیدت کرتے ہو۔ ان کے بھی جا کے جھوک کے سلام کیا کرو، ہاتھ چوما کرو، ماں باپ کو پشت نہ کیا کرو، ان کو پیر مان لو، پیروں کی طرح کا سلوک کرو، اور پیر بھی اسی کو پکڑو جو تمہیں کہے کہ جا کے ماں کے آگے جھوک، پیر اسی کو پکڑو جو تمہیں ماں باپ کے آگے جھکائے۔ ماں باپ بڑی نعمت ہے، نہیں ملیں گے، رو گے، تڑپو گے، یہ نہیں ملیں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماں باپ کی خدمت اللہ کی عبادت کے بعد سب سے بڑا درجہ ہے، فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ماں باپ کی خدمت اور عزت کی توفیق دے، ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے۔ دعا ہے یہ عمر درود و سلام میں گزرے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔